बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असद खरल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इमरान खान ने जो असम्बलियां तहलील करने के हवाले से जब से ऐलान किया है, पीडीएम जो है उसकी सफ़ों में जो है हलचल मच गई है। और मैं समझता हूं कि इमरान खान ने ये जो कार्ड खेला है ये ज़बरदस्त कार्ड है। ये हर दो सूरतों के अंदर पीडीएम की हुकूमत जो है उसके लिए बहुत बड़ा जो एक अब चैलेंज बनकर सामने आ रहा है। और वो परेशान इसलिए दिखाई दे रहे हैं कि अगर पंजाब असम्बली इमरान खान तहलील कर देते हैं और केपीके की असम्बली तहलील करा देते हैं तो वहां पे जो इंतखाबात होंगे, इलेक्शन के नताज आपके सामने, अभी रिसेंटली दो आपके सामने इलेक्शन हुए। एक इंतखाबात उस वक्त हुए जब पंजाब के अंदर पीएमएलएन की हुकूमत थी और वफाक के अंदर भी पीडीएम की हुकूमत थी। तो उसके बावजूद आपने देखा कि 20 जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे सीटों पर, उस पर 14 सीटों पर पीटीआई जो है उसने कामयाबी हासिल की थी। तमाम तर सरकारी रिसोर्सेज है, दोनों हुकूमतें वफाकी सूबाई जो है वो भी उनकी थी, इलेक्शन कमीशन उनके साथ था। और उसके बावजूद 14 सीटें एक आज़ाद हुआ और 5 जो है वो पीएमएलएन जो है उनके लोगों ने सीटें हासिल की। और उसके बाद आपने देखा जो कौमी असम्बली के इंतखाबात अक्टूबर के अंदर हुए तो वहां पे भी आपने देखा कि किस तरीके से वाज़े बरतरी जो है तमाम जमातें एक तरफ, और इमरान खान ने जो 7 सीटों पर 8 सीटों पर जो इलेक्शन लड़ा उसमें से 7 सीटों पर उन्होंने कामयाबी हासिल की। तो अब मामला यह है कि जिस तरह अगर हम बात करें तो जो इमरान खान साहब ने जिस तरह बात की है कि 2 असम्बलियां अगर वो तहलील कर देते हैं, ये बड़ी काबिल गौर बात है। और उसके साथ जिस तरह उन्होंने कहा था कि हम असम्बलियों से बाहर आ जाएंगे यानी रिजाइन कर देंगे, तो इसी तरीके से बलूचिस्तान और सिंध असम्बली से भी अगर वो बाहर आ जाते हैं तो ऑलमोस्ट तकरीबन 950 के करीब जो है वो जो नशिस्तें हैं कुल, और उसमें से अगर ये असम्बलियां तहलील करते हैं और 2 असम्बलियों से बाहर आ जाते हैं तो फिर 550 से जायद जो है नशिस्तों के ऊपर, यानी 550 से जायद नशिस्तों जो है उस पर इंतखाब होंगे 950 के करीब जो कुल नशिस्तें हैं। तो इसका मतलब ये है कि 66% जो है सीटों पर इंतखाब जब मुल्क भर के अंदर हो रहे होंगे तो हो गए इट पॉसिबल कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो ये कहे कि ये इलेक्शन जो है पार्शली हो सकते हैं और उसके बाद बाकी जो है 33% इलेक्शन जो है दोबारा कराया जाए। इसके लिए एक तो पाकिस्तान जो है इसका मुतहम्मल भी नहीं हो सकता। एक वक्त तरफ हम जो है ना सिर्फ सियासी अदम इस्तेहकाम से दो चार हैं बल्कि शदीद तरीन मुआशी अदम इस्तेहकाम से भी हम दो चार हैं और डिफॉल्ट होने के करीब मुल्क पहुंचा हुआ है। और तकरीबन 22 अरब या गालबन इससे भी ज्यादा जो है इंतखाबात के ऊपर खर्चा आता है। तो ये एक्सरसाइज बार बार अगर करेंगे तो मैं समझता हूं इसके लिए ना तो पाकिस्तान का या रियासत का ना आवाम का इससे फायदा होगा। तो अल्टीमेटली जो इमरान खान साहब का ये जो उन्होंने बात की है और साथ ही उन्होंने कहा है कि 20 दिसंबर तक या इंतजार करेंगे हुकूमत का, और उस हवाले से ये बात भी सामने आई है कि 2 राउंड मुज़ाकरात के इस अनाउंसमेंट के बाद हो चुके हैं। जो जरा इस चीज का दावा करते हैं कि इसहाक डार साहब और प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब की 2 मुलाकातें हो चुकी हैं और इसहाक डार साहब ने इलेक्शन के हवाले से या उनकी तारीख के हवाले से उनसे वक्त मांगा है। तो पीटीआई की जो क़यादत है, इमरान खान साहब, फवाद चौधरी साहब या दीगर जो सीनियर रहनुमा है, वो ये कहते हैं कि हम इंतजार करेंगे 20 दिसंबर तक, और अगर 20 दिसंबर तक हुकूमत जो है वो इलेक्शन की तारीख नहीं देती या इस तरफ मुज़ाकरात की तरफ नहीं आती तो देन फिर जो है वो पंजाब और केपीके की 2 असम्बलियां बर्खास्त कर देंगे, तहलील कर देंगे, और बलूचिस्तान और सिंध असम्बली से उनके जो अरकान सूबाई असम्बली हैं वो भी रिजाइन कर देंगे। तो इसके बाद अब 66% जो सीटें हैं उस पर इंतखाबात क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए पॉसिबल होगा कि वो तमाम आम इंतखाबात की बजाय इन 66% सीटों पर इलेक्शन कराए और उसके बाद फिर 33% सीटों पर दोबारा से ये पूरी एक्सरसाइज की जाए। तो मैं ये समझता हूं कि अब जो पीडीएम की जो क़यादत है, जो वफाकी हुकूमत है और सिंध हुकूमत जरदारी साहब के लिए भी और बलूचिस्तान में भी जो हुकूमत है उनके लिए भी अब ये मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा एक चैलेंज के तौर पर सामने। इसके अंदर जो बहुत अहम एक जो बात मैं अभी करने जा रहा हूं वो ये पॉइंट है कि अगर जिस तरीके से पॉपुलैरिटी ग्राफ है, सारी चीजें आपके सामने है, अगर आज यानी 20 दिसंबर तक या उसके बाद या उससे पहले इमरान खान
کہ جس طرح انہوں نے اناؤنس کیا ہے اور پرویز الہی صاحب نے جس طرح یقین دہانی کرائی ہے اور چیف منسٹر KPK نے بھی جس طرح یقین دہانی کرائی ہے کہ جب بھی عمران خان کہیں گے اور اس طریقے سے ان کے جو پارلیمانی پارٹیوں کے اجلاس بھی ہے انہوں نے بھی مکمل طور پر عمران خان صاحب کو اس چیز کا اختیار دے دیا ہے. اور اگر یہ اسمبلیاں اگر وہ تحلیل کر دیتے ہیں اور اس میں انتخابات ہو جاتے ہیں تو جس طریقے سے میں بتا رہا ہوں کہ پاپولیرٹی گراف ہے تو پنجاب کے اندر PTI مزید میجورٹی کے ساتھ جو ہے وہ آئے گی واپس اور اسی طریقے سے KPK میں بھی مزید میجورٹی کے ساتھ واپس حکومت میں آ جائے گی. اور اگر دیکھا جائے بلوچستان کے حوالے سے اور جو سندھ کے حوالے سے تو وہ ایک بعد کی بات ہے, لیکن یہاں پہ جب دو حکومتیں PTI کی بن جائیں گی واضح اکثریت سے تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جب قومی اسمبلی اگر بعد میں تحلیل ہوتی ہے اور اس طرح بلوچستان اور سندھ جو اسمبلی ہے وہ بعد میں اگر تحلیل ہوتی ہیں تو اس کا بہت بڑا اثر پڑے گا جو کہ قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں جب پنجاب میں سرکاری مشینری وسائل اور حکومت PTI کی ہوگی اور ان کی اتحادی حکومت جو PMLQ ہے اور اسی طریقے سے جب KPK میں حکومت PTI کی ہوگی تو پھر قومی اسمبلی کے جو انتخابات ہیں پنجاب اور KPK میں وہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. PDM کے لیے ان کی سیٹیں مزید کم ہونے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں کیونکہ ہم نے دیکھا ہے یا جس طریقے سے چیزیں سامنے آتی ہیں کہ جو حکومت صوبے میں ہوتی ہے ضمنی انتخابات جو ہوتے ہیں اس حوالے سے اس کا بڑا ایک اہم کردار ہوتا ہے. اس حوالے سے آئینی ماہرین سے میری جو بات ہوئی ہے انہوں نے ایک بہت اہم اس کے اندر نقطہ اٹھایا ہے کہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ جو جنرل انتخابات ہوتے ہیں وہ نگران سیٹ اپ جو ہے اس کے زیر انتظام ہوتے ہیں. تو اگر یہ جو دو اسمبلیاں تحلیل ہوگی اور اس وقت وفاق میں ایک مخالف جو اپوزیشن یعنی جو ہے اور یعنی جو ان دو حکومتوں کی جو اپوزیشن ہے وہ حکومت وفاق میں بنا کے بیٹھی ہے اس کے زیر انتظام جب انتخابات ہوں گے اور الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی اس طرح عمران خان اور ان کی قیادت جو ہے اس پہ الزامات لگاتی ہے ملی بھگت کا تو یہ اگر کوئی اس طرح کی چیز اس کے اندر آ گئی کوئی اسپیکٹس یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ دھاندلی کا الزام جو ہے وفاقی حکومت کے اوپر بھی آ سکتا ہے اگر مطلوبہ جو نتائج ہیں جو یہاں پہ نہیں آتے پنجاب یا KPK کے اندر. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہر دو صورتوں کے اندر یہ جو موجودہ PDM کی جو حکومت ہے وفاق کے اندر اس کے لیے ایک بڑا چیلنج بن کر سامنے آ سکتی ہے کیونکہ پنجاب جو صوبہ ہے جب حکومت وہاں پہ بن جائے گی PTI کی اور PMLQ کی اور اسی طریقے سے جب KPK میں دو حکومتیں ہوں گی تو اس پہ پھر اور زیادہ مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. تو پھر یہ صورتحال بھی ہو جائے گی شاید کہ ان کی ٹکٹیں لینے کے لیے بھی شاید کوئی بندہ اویلیبل نہ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ملک اور قوم اور عوام کا یہی مفاد ہے کہ حکومت جو ہے وفاقی حکومت اس کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اب ملک جو ہے زیادہ دیر مزید جو ہے سیاسی عدم استحکام اور معاشی عدم استحکام سے مزید دوچار نہیں ہو سکتا اور اس طریقے سے اگر اربوں روپے ایک دفعہ دو صوبوں میں الیکشن کر کے اور پھر دو مکمل یعنی اور اس طرح سندھ اور بلوچستان کے اندر بھی جو PTI کی چھوڑی ہوئی نشستیں ہیں ان پر انتخابات اگر کرواتے ہیں تو دوبارہ پھر جو خرچے ہیں پورے کرنے یعنی اخراجات جو ہے وہ دوبارہ سے کرنے پڑیں گے. تو میں سمجھتا ہوں اس پہ یہی بہترین اس کا حل ہے یہی بہترین اس کا فیصلہ ہے یا ملک کے مفاد میں ہے کہ مل بیٹھ کر جو سیاسی قیادت ہے PDM اور PTI مل کر بیٹھے. تو اگر رمضان جو ہے 20 دسمبر سے مارچ سے رمضان آ رہا ہے تو رمضان کے بعد بھی الیکشن ہو سکتے ہیں لیکن اس کے لیے ایک جو ہے ٹیبل پر بیٹھنا بہت ضروری ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ PTI بھی اتنا زیادہ کچھ سخت سٹانس دے گی کہ مارچ تک ہر صورت میں ہی الیکشن ہوں گی. اگر وفاقی حکومت یہ کہتی ہے کہ جون کا بجٹ پاس کر کے بھی یا مارچ سے 2-3 ماہ بعد کا بھی اگر وہ کوئی ڈیٹ ایسی اناؤنس کر دیتی ہے یقین دہانی ایسی واضح طور پر اگر کر دیتی ہے تو میں بھی اس پہ PTI کی قیادت یا عمران خان صاحب شاید اپنے فیصلے کو وہ مارچ والا جو ہے الیکشن میں اس کو ریکنسیڈر کر سکتے ہیں. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.